تو ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब क्योंकि मेरे साथ मौजूद हैं, मैं चाहूँगी इस पर उनकी एक्सपर्ट ओपिनियन ले ली जाए। सर आप मुझे बताएं, आप भी देखें एक जानिब इंतखाबात हैं तो दूसरी जानिब इन्होंने अपनी बॉर्डर के साथ एक्सरसाइजेस शुरू कर दिए हैं। क्या ये एक बार फिर हमें इनकी ज़बान में अगर कहा जाए तो कोई चेतावनी देने की कोशिश कर रहे हैं, या ये अपना सबक भूल गए हैं जो उनको पाकिस्तान ने सिखाया था? क्यों की जा रही हैं ये एक्सरसाइजेस? देखिए मुनीदी, प्रॉब्लम ये है कि नंबर 1 अगमार के हक में जितना मुँह काला हुआ, इनकी बेइज्जती हुई। फिर नंबर 2 उसके बाद जो इन्होंने प्रॉक्सी ये इस्तेमाल की हैं फिर हिंदुस्तान से फारिग, फिर ये अफगानिस्तान तालिबान रजीम जो है अफगान की, उनमें जो इनको बेइज्जती हुई, ये फिर एक और इनकी इंसल्ट हुई, बहुत बुरी तरह शिकस्त हुई। और अब तीसरी बात ये कि बिहार इलेक्शन हैं, ये जो कश्मीर में एक्सरसाइज कर रहे हैं, ये जस्ट टू पुट प्रेशर ऑन पाकिस्तान कि जी हम कुछ कर सकते हैं, बॉर्डर के नज़दीक एक्सरसाइज करेंगे। इसका मतलब ये कि कॉन्संट्रेशन ऑफ ट्रुप्स होगी, वी हैव टेक ऑल प्रिकॉशनरी मेजर्स, जो हमने पहले से सारी कॉन्टीजेंसी ली हुई हैं। वी आर 24 आवर अलर्ट्स, बी वेरी क्लियर। इंडियन पब्लिक का एतमाद इनके ऊपर से उठ गया है, दे डोंट ट्रस्ट दैम। इसलिए वहाँ के मॉडरेट, इवन मेजॉरिटी ऑफ हिंदूज जो हैं अब समझ गए हैं कि ये हर दफ़ा पाकिस्तान को फॉल्स फ्लैग में इन्वॉल्व करते हैं, अटेंशन डाइवर्ट करते हैं इलेक्शन के लिए। अभी आप देखेंगे बिहार इलेक्शन का क्या हाल होगा, कि बुरी तरह इनको मार पड़ेगी। और ये जो करते हैं कि दे प्रिंसिपली दे हैव टू इन्फॉर्म द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कि हम बॉर्डर के ऊपर ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, हम इस एरिया में रहेंगे, इतना बॉर्डर से पीछे होंगे, ये नंबर ऑफ ट्रुप्स होंगी, एंड ये हमारा प्लान, इतने दिन की जरूरी एक्सरसाइज है। ये भी देखना है कि इन्फॉर्म करते हैं कि नहीं करते, बट वी नो इनकी एक एक मूव जो मार के हक में थी, लेट मी टेल यू, एक एक मूव वो हमें सारी पता होती थी। लाइकवाइज अभी भी इसी तरह ही है कि हम इनको एक एक चीज हमें पता होता है कि ये कहाँ पर इनकी मूवमेंट हो रही है, अगली मूवमेंट्स क्या है इनकी, यू ऑल नो। इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है परेशानी की। ठीक है शहजाद हुसैन भट्ट साहब, अगर आप ये नॉटम की अगर हम जो बात कर रहे हैं आप इसे देखें, आपको क्या लगता है कि ऑपरेशन सिंदूर 2.0 का आगाज हो गया है? क्या भारत ने एक बार फिर से कमबैक कर लिया है? क्या पाकिस्तान को टफ टाइम देने के लिए तैयार हुआ है? देखिए दुरुस्त फरमा रही है मुनीज़े, पाकिस्तान को टफ टाइम इसने देना है, वो तो वाज़िया तौर पर आसिम मुनीर साहब ने पैगाम दे चुके हैं कि कोई भी गलती की तो ऐसा जवाब मिलेगा कि भारत की नस्लें याद रखेंगी। लेकिन असल बात जो अभी ब्रिगेडियर साहब फरमा रहे तो बड़ी अहम थी कि भारतीय आवाम का एतमाद जो है वो उठ चुका है इस वक्त मोदी के ऊपर से, क्योंकि भारत जो है वो मोदी को अगले माह बाहर इलेक्शन में सख्त मुकाबले का मुनीज़े सामना है। और इसमें अगर आप गौर करेंगी तो बाहर में रियासती असम्बली की जो नशिस्तें हैं वो 243 नशिस्तें हैं, और ये 6 और 11 तारीख को अगले महीने नवंबर की इलेक्शन होना और 14 को इसका रिजल्ट आ जाना है। अब ये बड़ा अहम बात है ये 14 को जो रिजल्ट आना है, क्योंकि रियासत बाहर जो है वो 13 करोड़ से ज़ायद आबादी की तीसरी बड़ी और मुल्क की गरीब तरीन भारत की रियासतों में से एक है। यानी कि बाहर इलेक्शन जो है वो टर्निंग पॉइंट है, क्योंकि चंद माह बाद ही इस इलेक्शन के असम में, मगरबी बंगाल में, तमिलनाडु में, इन सारी जगहों पे इलेक्शन होना है। तो ये एक सीक्वेंस चल रहा है ऐसा कि अगर बाहर में अगर इसको शिकस्त फाश होती है तो फिर ये बाकी भी मोदी का जवाल जो है वो डे बाय डे आना शुरू हो जाएगा। और मैं तो खैर कोई कमेंट नहीं करता, राहुल गांधी साहब कह रहे हैं, वो कह रहा है कि बकौल राहुल गांधी के कि मोदी ने धांधली और वोट चोरी करने के बावजूद 543 नशिस्तों में से 293 पर सिर्फ काबूज हो सका। ये राहुल गांधी भी इल्ज़ाम लगा रहा है मोदी पर। और मुनीज़े आखिरी 2 लाइनें अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं तो सिर्फ यही कहना चाहूँगा कि पहलगाम का ड्रामा और फिर ऑपरेशन सिंदूर का ड्रामा, ये सारे ड्रामे जो है ना ये भारत कर रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ बाहर और अपनी कुर्सी को बचाने के लिए कर रहा है। अब भी ये कह रहा है कि मैं सिंदूर माथे पे लगा के फिर आऊँगा। ओ यार, ना इसने आना है ना इसने जाना है, इसके जाने की औकात चीफ फील्ड मार्शल साहब ने मुका दिया कहानी। लेकिन सिर्फ ये है अपने इलेक्शन को बचाने के लिए ये गीदड़ बबकिया मुनीज़े इस वक्त जरूर दे रहा है। जी ठीक है, और डॉक्टर जमील भी साथ हैं। डॉक्टर जमील, आप मुझे बताएं, अगर हम सफारतकारी की बात करें तो भारत
کا اس وقت آپ کیا سٹیٹس دیکھ؟ کیا وہ چاہتا ہے کہ اس کے تعلقات استوار ہو سکیں جیسے پہلے رہے؟ اور امریکہ سے بھی تو نظریں چرا رہا ہے، امریکی صدر سے ملاقات نہ ہو اس لیے اہم ملاقاتوں کے اندر وہ شرکت بھی نہیں کر رہا، اور یہ نوٹم جاری کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم یہاں پر کوئی ایکسرسائزز کر رہے ہیں۔ وہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ اپنی سفارتکاری کو بہتر کرنے کے لیے کیا کوشاں ہے یا نہیں؟ نوٹم اور یہ اس کا جو ایکسرسائز کرنا ہے ٹرائی سروس کا، یہ ایک اس کا پہلو ہے، وہ انٹرنل کنزمپشن کے لیے زیادہ ہے اس میں، اور دنیا کو اس میں صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہماری ایئر فورس اتنی کمزور نہیں ہے کہ بالکل 3 دن تک زمین بوس ہو گئی مارکہ حق کے دوران، تو وہ اس چیز کو اس کا ایک یہ فائدہ۔ دوسرا اصل تو معاملہ اس کا یہی ہے کہ سفارتی طور پر انڈیا وہ اس وقت راک باٹم پر ہے، حالانکہ انڈیا ہمیشہ کلیم کرتا رہا ہے، اور اس کی آؤٹ ریچ تھی بھی بہتر پہلے، لیکن وہ ہمیشہ کلیم کرتا رہا ہے کہ اس کی سفارتکاری دنیا میں بہت نفیس اور ون آف دی بیسٹ، لیکن وہ ساری کی ساری دھرم تختہ ہو گیا، خاص طور پر پاکستان نے جب اپنے اپریل میں جب پہلا ان کا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ کے بعد سے جو اعلامیے نکلے، اس کے بعد سے جس طریقے سے پاکستان کی فارن پالیسی کی اٹھان ہوئی ہے، اس طریقے سے انڈیا کا زوال شروع ہوا ہے، اور وہ ابھی پوری دنیا میں اس کو نوٹس کیا جا سکتا ہے۔ اس کو صرف ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں کہ اب ہم دوبارہ اپنی قوت کو برقرار رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ سارا دونوں اس کے پہلو جو ہیں وہ اتنی مضبوطی پر قائم ہی نہیں ہے۔ اور راہل گاندھی کا تو آپ نے ابھی ذکر سن ہی لیا، اس کے علاوہ بہت سارے تھنک ٹینک، اس کے علاوہ بہت سارے محقق، بہت سارے ان کے اینالسٹ وہ یہی بتا رہے ہیں کہ مودی اگلے الیکشن میں اس کو کامیاب ہونا ناممکنات کی طرف سے ہوتا جا رہا ہے، اور یہی اس کی وجہ ہے جو سندور کی بات کی جا رہی ہے، اور جس طریقے سے مودی نے اپنے جنگ کے دوران اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ دونوں پہلو میں نہیں لگتا، اور وہ صرف اپنی ہزیمت کو بچانے کے لیے ایک پہلو جو اس کا ہے وہ ہزیمت کو بچانے کے لیے ٹرائی سروس ایکسرسائز کا ابھی آغاز کیا ہے، تو وہ اس میں مجھے اتنا کوئی خدشہ نظر نہیں۔ آپ کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی ڈاکٹر جمیل کہ آپ نے ہمیں وقت دیا۔ بات یہی ہے کہ اگر ماضی کو بھلا دیا جائے تو پھر خود بھی قصہ پارینہ بننے میں دیر نہیں لگتی، اور اگر مودی اس بات کو تسلیم نہیں کر رہا کہ 7-0 پاکستان نے یہ ڈیجٹ ان کو بطور انعام دیا ہے اور اسے مان نہیں رہا مودی، تو پھر آنے والے وقتوں میں مودی کو بھی کوئی یاد نہیں رکھے گا۔ کیوں؟ بات یہ ہے پروگرام کے وقفے پہ جانے سے پہلے تھوڑی سی تشریحی رہ گئی ہے، وہ مجھے ابھی تک نہیں کلیئر ہو رہی۔ آج سب سے بڑی خبر جو ہے وہ دوحہ مذاکرات ہے، اور ابھی فیصلہ جو ہے وہ آ گیا ہے، سب کے سامنے عیاں ہے۔ مجھے تو یہ فیل ہو رہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے جو ماسٹر مائنڈ ہے اور ان کے ٹریننگ کیمپ 90 سے 100% تک یہ افغانستان میں ہیں، اور افغان طالبان جو ہے وہ بھارت کی واضح طور پر پروکسی بن چکے ہیں۔ آپ مجھے آج یہ بتائیں کہ کیا استنبول مذاکرات جو اس وقت آپ کے سامنے آ گئے ہیں، افغان طالبان سے کوئی بہتر فیصلے کی امید آپ کو ہے؟ بٹ صاحب آپ کس فیصلے کی بات کر رہے ہیں جب ہم یہ کہہ رہے ہیں، ہمارے وزیر دفاع یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر انہوں نے ہماری شرائط کو تسلیم نہ کیا تو پھر ان کے ساتھ واضح طور پر جنگ ہوگی؟ نہ صرف یہ بلکہ فیلڈ مارشل کا یہ موقف ہے کہ اگر یہ باز نہ آئے تو ہم یہاں پر اپنے معصوموں کا مزید خون بہانے کو تیار نہیں ہیں، اور ہر چیز کا بدلہ لیا جائے گا، تمام کا تمام حساب برابر کیا جائے گا۔ اور اگر یہ جو افغان طالبان رجیم جس کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ جا کر ان کے جو فارن منسٹر ہیں وہ بھارت میں جا کر بیٹھتے ہیں اور پھر پاکستان مخالف اٹیکس کا آغاز ہوتا ہے، را فنڈڈ کارروائیاں پاکستان مخالف کی جاتی ہیں، تو پھر کیا دنیا کو نظر نہیں آ رہا کہ افغانیز کس کے ساتھ مل کر اپنی نیبرنگ کنٹری، اپنے اسلامی برادر ملک مخالف چل رہے ہیں؟ یہ بھی تو دیکھنا ہوگا۔ بٹ صاحب مجھے پوری کر لینے دے بات تو یہ بھی دیکھنی ہوگی نا، آپ جس بھارت کی بات کر رہے ہیں یہ وہی انڈیا ہے جو یہ کہتا ہے کہ وی آر شائننگ، بٹ ہاؤ از اٹ شائننگ؟ انڈیا از شائننگ وداؤٹ شائن۔ انڈیا دعویٰ کرتا ہے کہ وی آر رائزنگ، بٹ دس انڈیا از رائزنگ وداؤٹ اے رائز۔ تو پھر اس طرح تو یہ سین نہیں چل سکتا، یہ تو ان کی تباہی ہے۔ اگر یہ دہشت گردی کے سلسلے کو نہیں روکیں گے تو پھر ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی جائے گی، خواہ وہ افغانستان والی سائڈ سے ہو یا پھر پاکستان کے ایسٹرن سائڈ سے بھارت کی جانب سے ہو۔ درست فرما رہی ہیں، یعنی کہ آپ کی بات سے کرکس آف دا میٹر میں یہ نکال لوں پھر کہ آج اگر افغانیوں کو سمجھ نہیں آئے گی اور دوحہ مذاکرات میں ان کو ہماری بات اوپر سے گزر گئی تو پھر بھارت والا سہار 0-7 اور داؤ غلطی گنجائش نشتہ
और फिर दमश्क कलंदर। बिल्कुल इसी तरह शहजाद हुसैन साहब, और अभी ये जो इस्तांबुल में बैठक है होगा कि इसके बाद किन नुकात पर बात आकर रुकती है कि अफगानिस्तान की जानिब से ये मामलात तय पा जाते हैं। पाकिस्तान की जानिब से जो प्रपोजल दिया जा रहा है, जो लाइंस डिराइव करनी है कि ये सिलसिला अमन का किस तरह लेकर चलना है, इसके ऊपर कोई हतमी फैसला हो जाता है तो फिर ये बेहतर है अफगानिस्तान के लिए और पाकिस्तान के लिए। इसलिए बेहतर होगा कि यहाँ पर जिन एरियाज़ में पुरअमन जिन एरियाज़ में यहाँ कार्रवाई की जा रही है दहशत गर्दों की जानिब से अमन ख़राब करने की, अमन को दागदार करने की, अगर वो रुक जाती है तो वो पाकिस्तान के हक़ में भी बेहतर होगा।